देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के हवाले से बात करना चाहते हैं। नाज़रीन, जो मामलात दोनों मुल्कों को इस वक्त दरपेश हैं उसके अंदर सेंटिमेंट्स बहुत हाई होते हैं। हमने अभी तक जो भी मुलाकातें देखी हैं वज़ीर आज़म साहब की दूसरी सियासी पार्टियों के रहनुमाओं के साथ, जो मुलाकातें एपीसी के अंदर देखी, आज जो मीटिंग्स देखी, जो मीडिया के थ्रू हमें रिपोर्ट्स मिल रही हैं, उस सारी की सारी के अंदर ये बात की जा रही है कि किस तरह जवाब दिया जाए भारत को इस एग्रेशन का। इसकी एक दूसरी साइड भी मौजूद है। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर जो इंडिया के अंदर मौजूद हैं, अब्दुल बासित साहब, उन्होंने इंडियन अखबार को इंटरव्यू देते हुए बड़ी भली बात की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया के पास कोई रास्ता नहीं सवाए इसके कि वो दोनों आपस में बात कर लें, और भारत जो है दूसरी तरफ चाहता ये है कि बातचीत से तवज्जो हटी रहे, कश्मीर के मामले से तवज्जो हटी रहे, और भारत जो है दूसरी बातों में पाकिस्तान को उलझाए रखे। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ तर्जुमान दफ्तर खारजा नफीस ज़करिया साहब मौजूद हैं। नफीस ज़करिया साहब, बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। नफीस ज़करिया साहब, सबसे पहले अब तो बासित साहब ने जो आज स्टेटमेंट दिया इंडियन अखबार से गुफ्तगू करते हुए, वो हमारी पॉलिसी को रिफ्लेक्ट कर रहे थे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल बिल्कुल जनाब, ये अगर आपने पहले नोट किया हो तो हमारा हमेशा से मौक़िफ़ है कि हम तमाम तनाज़ात को बाहमी मफ़ाहमत से और बातचीत के ज़रिए हल करना चाहते हैं। ये बात हमेशा हमने कही है, बिलखुसूस हमने ये बात कही है और 2 दफ़ा इनको ऑफ़र भी किए एक्सक्लूसिव डायलॉग के लिए कश्मीर के ऊपर। क्योंकि मैं माज़रत चाहता हूँ मुखल होने की, ये जो 2 दफ़ा ऑफ़र की वो आपने इन कश्मीर के हालात के पस मंजर में की, हाल ही में? जी बिल्कुल बिल्कुल। जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी ने खत लिखे थे जी, वहाँ पे उनके फॉरेन सेक्रेटरी को, और वहाँ से जो मायूस कुन रवैया था वो आपके सामने है। ये बेसिकली देखें, इस वक्त सारा कुछ जो सिनेरियो आप देख रहे हैं, ये वॉर हिस्टीरिया क्रिएट करना, वॉर मॉन्गरिंग, और फिर उसके बाद जो है वो सारे झूठे बयानात, फिर उसके बाद लाइन ऑफ कंट्रोल को हीटअप कर देना, और फिर उसके बाद जो है कभी कोई कार्ड यूज करना, कभी कोई इल्जाम तराशी करना, और मुस्तकिल जो है वो बेबुनियाद बातों को जो है सामने लेकर आना। ये सारी चीजों का जो महवर है, मरकज है, जो मकसद है इंडिया का, वो सिर्फ इसलिए है कि दुनिया की तवज्जो जो है कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में जो ये मजालिम इन्होंने ढाए वो वहां से हटा सके। क्योंकि आज भी अगर आप नोट करें, आज भी जो है प्रेस रिलीज स्टेटमेंट इश्यू हुई है यूनाइटेड नेशंस के ह्यूमन राइट्स कमिश्नर की तरफ से, जिसमें उन्होंने जो है इंडिया में ये मकबूजा कश्मीर में जो मजालिम हो रहे हैं उसके ऊपर तशवीश का इजहार किया है। पहले भी वो कर चुके हैं 33वें इजलास में पिछले हफ्ते, और अब भी दोबारा उन्होंने कहा है कि जी अब ये जो वहाँ पर एक फैक्ट फाइंडिंग मिशन भेजना जो है वो जरूरी हो गया है। गर्ज ये है कि, और ये खाली यही नहीं है, ये चीजें आपके सामने और बहुत सारी चीजें जो शायद अभी हमारे मीडिया में आई नहीं है जो कि आनी चाहिए, वो ये है कि यूरोप में ये जो आपका नॉर्डिक स्टेट्स हैं, रीजन जो है वहाँ पर, और उसके अलावा नॉर्थ अमेरिका वगैरह में सब जगह पे, और यूके में बड़ी वहाँ पे इसके ऊपर एहतजाजात चल रहे हैं और रैलीज चल रही हैं। उसमें ह्यूमन राइट्स के जो एक्टिविस्ट हैं वो शामिल हैं, उनके जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो शामिल हैं, इंडिजिनस और कश्मीरी और पाकिस्तानी डायस्पोरा जो है इन चीजों को लेकर चल रहा है ताकि दुनिया को बावर करा सके कि कश्मीरी इस वक्त किस प्रॉब्लम में है और ये इसको इंडिया को कंडेम किया जाए। ज़करिया साहब, मैं ये जानना चाहता हूं, आपने हमें 2 इंस्टेंसेस बताए जो पाकिस्तान ने फॉर्मली, आपने कहा उनसे बातचीत करने के हवाले से बात की, उसके बाद इसका कोई रिवाइवल हुआ या उड़ी अटैक के बाद कोई डेडलॉक सा क्रिएट हो गया कि हमने कहा कि हम बहुत ज्यादा भारत से नहीं कहेंगे कि आप हमसे बातचीत करें इस मसले के ऊपर? नहीं, देखें, उस वक्त पहली चीज ये कि उड़ी और नो उड़ी, ठीक है, पहले भी जो है उन्होंने डेडलॉक खुद ही क्रिएट किया बात, और छोटी छोटी चीजों के बीच छुप के जो है वो कतराते थे बातचीत करने से। लेकिन इस दफा जो है हमने जो हमारे सामने बहुत बड़ा इशू था वो ये था कि कश्मीरियों के साथ जो कुछ हुआ था उसके लिए ये बहुत जरूरी बन गया था कि हम बाआवाज बुलंद जो है ये पूरी दुनिया को बताते कि ये कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, और ये जो जुल्म सितम वहाँ जो ब्लडशेड है उसको फौरी तौर पर रोकना चाहिए। और हमने उसके लिए बहुत सारे मौसर इक़दाम किए। उनमें से एक कदम ये भी था कि हमने डायरेक्टली भारत को कहा कि आप हमसे इसके ऊपर एक्सक्लूसिव वो करें, डायलॉग करें, ताकि कम से कम ये चीज तो हो ना कि इस वक्त जो कश्मीरियों को उन्होंने हाल किया हुआ है,
जिस बेदरीफ तरीके से और जालिमाना तरीके से उन्होंने कश्मीरियों को मार रहे हैं, उनकी आंखें जाया कर रहे हैं, पूरी जनरेशन को जो अंधा कर रहे हैं, जी ये जेनोसाइड है, ये वॉर क्राइम्स हैं इनके, ठीक है, क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी है। तो इन चीजों को इमीडिएटली रुकना चाहिए, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को इसके ऊपर रिएक्ट करना चाहिए। ठीक है ज़करिया साहब, एक और बात हम जानना चाहते हैं, अगर ये डिसाइड करना हो कि हम ऑफर करना चाहते हैं, दोबारा से रिवाइव करना चाहते हैं पीस टॉक्स की ऑफर या टॉक्स की ऑफर इंडिया से, तो व्हाट इज द प्रोसेस? कौन इनिशिएट करता है, फिर फॉरेन ऑफिस उसको प्रोसेस करता है? हमारे नुमाइंदे जो है वहाँ मौजूद हैं। हमारे यहाँ तो हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि हम प्राइम मिनिस्टर की पॉलिसी जो है बड़ी वाज़ेह है इसके ऊपर कि वो पीसफुल नेबरहुड चाहते हैं। और पीसफुल नेबरहुड का जो सही रास्ता है वो ये है कि जितने भी नेबर हैं, हमसाए, एक दूसरे के साथ जो मामलात हैं उनको बातचीत के जरिए हल करें ताकि तरक्की की तरफ काम किया जा सके। और हल करने का मतलब ये नहीं है कि उनको बैक बंदा पर रख दिया जाए। हल करने का मतलब ये है कि उनका हल, ठीक है ना। तो कश्मीर के अगर हम ये कहते हैं तो हम चाहते हैं कश्मीर का हल हो, और वो हल जो है कश्मीरियों की जो क्या कहते हैं कोई रादियत की जो है हक है वो उनको मिले ताकि वो फैसला कर सके अपना यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस के तहत। ठीक है, नफीस ज़करिया साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इंडिया के अंदर अब्दुल बासित साहब ने ये बात की है इंडियन अखबार को इंटरव्यू देते हुए कि पाकिस्तान और इंडिया के पास जंग का कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बात करनी है। अशरफ जहांगीर काजी साहब, साबिक हाई कमिश्नर इंडिया के अंदर, उन्होंने सर्व किया, इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। उनसे हम जानना चाहते हैं, काजी साहब, पाकिस्तान के अंदर जो माहौल बना हुआ है, हमें ये तो बात बिल्कुल सुनने को मिलती है कि भारतीय जारियत का बिफिटिंग रिस्पॉन्स दिया जाएगा, लेकिन जो सियासी पार्टियां हैं या और उनके लीडरान हैं, वो ये बात करते हुए नजर नहीं आते कि जी आप इंडिया को एंगेज करें किसी तरफ से। ये पॉपुलर सेंटिमेंट की वजह से होता है कि हम कहते हैं कि इस वक्त जो माहौल बना हुआ है उसके अगेंस्ट हम बात नहीं करेंगे। जी, पॉपुलर सेंटिमेंट जो है खुदा जाने क्या है, क्योंकि हम लोग तो पॉपुलर सेंटिमेंट के नाम लेके अपनी बात करते हैं। सच्ची बात तो ये है कि डायलॉग या बातचीत ये हमारा मौक़िफ़ का हिस्सा है, उससे हमें इन्हिराफ करने की ज़रूरत नहीं है। अगरचे आजकल जो तनाव है हमारे और हिंदुस्तान के दरमियान, आजकल शायद बात करना मुमकिन नहीं है, लेकिन ये तो हमें कभी नहीं कहना चाहिए कि हम डायलॉग के खिलाफ हैं, डायलॉग के हक में हैं। लेकिन आजकल के माहौल में हो सकता है कि टेंशन को कुछ कम होने की जरूरत है। और वैसे जो लोग बात करते हैं कि अभी ये मुंह तोड़ जवाब देंगे और ये वो, उनको ये देखना चाहिए कि कौन सी ऐसी पॉलिसी है जो कश्मीरियों के काम आ जाए, जिससे उनके हकूक उन्हें मिलने लग जाए, जिससे ये इस मसले का हल नजदीक आ जाए, न कि अपने दिल का भड़ास निकालना और अवाम को धोखे में रखना। सच्ची बात करनी चाहिए, अगरचे वो कड़वी हो, तुर्श हो, कुछ भी हो। तो मैं समझता हूँ कि ठीक है, बात जरूर हमें करनी चाहिए। फिलहाल क्योंकि जो हुआ है मुमकिन अगर ये नहीं है, लेकिन हमारे मौक़िफ़ का हिस्सा है और हम साख के होस्ट बनना चाह रहे हैं, लेकिन अब साख पोस्टपोन हो गया। हमारी कोशिश है कि कोई और डेट मिले या रिवाइव हो जाए, और हम होस्ट ही के कैरेक्टर में हमें तो डायलॉग रिजेक्ट करना नहीं। और अगर डायलॉग को अगर आप मुस्तरद करते हैं तो उसकी जगह आपके पास पॉलिसी कौन सी है? जंग के जरिए आप कश्मीर लेंगे और या किसी और तरीके से बिल आखिर जब भी मुमकिन होगा डायलॉग ही के जरिए कुछ पेशरफ्त होने के इम्कान हैं। फिलहाल मुश्किल नजर आ रहे हैं, लेकिन मौक़िफ़ हमारा असूली रहना चाहिए और उसका हिस्सा है कि जब भी मुमकिन हो हम तो तैयार हैं, बगैर किसी कंडीशन को सेट किए हुए हम बातचीत के लिए तैयार हैं। जी, ये हमारा मौक़िफ़ था, है और रहना चाहिए। ठीक है, काजी साहब, आपने कहा कि कुछ टेंशन इस तरह की बनी हुई है कि बातचीत की बात करना जो है इस वक्त शायद मुनासिब नहीं है, लेकिन अगर बातचीत की बात की जाए तो वो किस तरह हो सकती है? बातचीत की बात इनिशिएट करने के लिए क्या क्या करना चाहिए हुकूमत को या सियासी जमातों को? वो किस तरह रिवाइव करनी चाहिए? उसमें हमारी हार होगी अगर हम कहेंगे दोबारा कि भारत बात करे हमारे साथ इस मसले पर? हार जीत इसमें नहीं होती है।
हार जीत तो आपके लॉन्ग टर्म पॉलिसी को देख के पता चलता है कि आपकी पॉलिसी कामयाब है या नाकाम है। और हमारे जो सफीर हैं दिल्ली में, बासित साहब ने जो कहा है कि बातचीत के लिए हम असूली तौर पे उसके लिए तैयार हैं, उन्होंने बिल्कुल सही बात की है। ये पाकिस्तान का मौक़िफ़ है और रहना चाहिए। उन्होंने ये नहीं कहा कि हथियार डालो या घुटना टेक दो या हिंदुस्तान को अपने से ताकतवर समझो और कुछ ना करो, उन्होंने ये नहीं कहा। उन्होंने ये कहा कि बातचीत जो है उसी के जरिए कुछ पेशरफ्त के इम्कानात हैं। फिलहाल तो तनाव है और ये महाजराई है, और तो इसको तो कम होना चाहिए। और हमारे जो DGMOs हैं या हमारे प्राइम मिनिस्टर्स हैं वो आपस में कांटेक्ट उन्हें रखना चाहिए ताकि ये एस्केलेशन ना हो। एस्केलेशन से किसी को फायदा नहीं होता है। ठीक है काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ बात कर रहे थे साबिक हाई कमिश्नर टू इंडिया अशरफ जहांगीर काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हो रहा है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू को जरा अपने स्टूडियो के अंदर लेकर आएंगे, क्योंकि हमने ऑब्जर्व किया कि ये 2-3 दिन बड़ी हेक्टिक एक्टिविटीज हुई, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई और मीटिंग्स आज जारी हैं। तो मुल्क के अंदर से ज्यादातर जो आवाजें आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि काउंटर कैसे किया जाए थ्रेट। ये हमें बहुत कम सुनने को मिलता है कि क्या राह इख्तियार की जाए कि इंडिया को बातचीत करने के लिए टेबल पर लेकर आएं और उनसे बात करें कि ये कश्मीर के अंदर आप क्या कर रहे हैं, इसका मसले का क्या हल हो सकता है कश्मीर के लोगों के लिए। आज शामदीद नाज़रीन, जब गुबार होता है, दोनों साइड पर गुस्सा होता है, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाए जाते हैं, तो बेहतर तरीका, अहसन तरीका ये होता है कि दोनों मुल्क आपस के अंदर या दोनों साइड्स जो झगड़ रही हों आपस में मिलकर बातचीत करें। अगर आप लड़ाई भी लड़ लेंगे उसके बाद भी आपको बातचीत ही करना मकसूद होती है। सीरिया के अंदर, शाम के अंदर तबाही मचा दी गई और आज अमेरिका और रूस जो है दोबारा बातचीत करने के हवाले से बात कर रहे हैं। इस हवाले से मजीद गुफ्तगू करना चाहूंगा। हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं इम्तियाज गुल साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब। अजमल वजीर खटक साहब, सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग काफ से उनका ताल्लुक है। इम्तियाज साहब, आपके पास ये अब्दुल बासित साहब ने इंडियन अखबार को स्टेटमेंट दिया और इंटरव्यू दिया बाकायदा, और उसमें उन्होंने कहा कि जी हमारे पास कोई रास्ता नहीं है सवाए इसके कि हम बातचीत करें। तो जो मुल्क के अंदर आप हालात देखते हैं, हमें ये पिछले 3-4 दिन के अंदर बहुत हेक्टिक एक्टिविटी हुई है, ऑपोजिशन से राब्ते हुए हैं, APC हो गई है, आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हो गई है, तो हमें ये आवाज सदा नहीं नजर आती कि जरा हम इनसे जरा बातचीत करेंगे। अच्छा, 2 दफा दे दी हमने कॉल इनको, हम फिर रिवाइव करेंगे कॉल। अभी काजी साहब मौजूद थे हमारे साथ, वो कह रहे थे इसमें हार जीत नहीं, ये डिप्लोमेसी है। वो तो आप देख लीजिए कि बहुत पुरानी बात है, जब हिटलर ने हमला करना था अपने करीबी रियासतों पे, पोलैंड वगैरह पे, तो उसने उस वक्त फिर जाके अपने वज़ीर ख़ारजा को भेजा, ये मैं 1939 की बात बता रहा हूँ, स्टालिन के पास, जो कि रूस का सरबराह था। वो बहुत जालिम जाबिर था और दोनों के ताल्लुकात पहले ख़राब थे, लेकिन जब उसको ज़रूरत पड़ी हिटलर को कि मुझे एक साइड मेरी महफूज होनी चाहिए, उसने फ़ौरन अपने वज़ीर ख़ारजा को भेजा मॉस्को, उनसे बातचीत की, दोनों ने शैम्पेन पी, फूलों के गुलदस्ते एक्सचेंज किए और साथ में दूसरी तरफ उन्होंने हमला लॉन्च कर दिया। तो होता यह है कि बैनुल रियासती ताल्लुकात में हार जीत मेरा ख्याल है कोई मानी नहीं रखती है, बल्कि अहम ये होता है कि आपने अपने तवीलुल मयाद मफादात को किस तरह बचाया है। और हार आप कह रहे हैं कि टॉक्स की ऑफर देने में या एक्सेप्ट करने में उस वो हमने बिल्कुल वो पेशकश हमने की हुई है। भारत नहीं मानता तो ये उनकी सवाबदीद है, लेकिन मुझे हैरानगी हो रही है कि कश्मीर में तो हालात जुलाई 8 से के बाद से मुसलसल ख़राब हो रहे थे। अब जाके हमें ये ख्याल आया 18 सितंबर को ये उड़ी पे जो हमला हुआ उसके बाद से इसमें कशीदगी आई और ये ऊपर नीचे मीटिंगों का सिलसिला शुरू हो गया। तो मुझे बड़ा अफसोस होता है कि एक ऐसा मुल्क जो कि जिसकी मगरबी सरहदों पे भी काफ़ी भौचाल आया हुआ है, अब मशरक़ी पे भी आ गया, आपको 1-2 वाक़यात चाहिए होते हैं गैर मामूली। अब देखें ना, नेशनल एक्शन प्लान पे जो आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, ये तो वादा किया गया था आज से 3 महीने पहले कि ये हर महीने ये इजलास हुआ करेगा। ये बहुत जोरों शोर से कहा गया कि जी ये अब तो हम करेंगे इस मीटिंग को। तो अब वो वज़ीर आज़म को हर मामले में, एक तो पहले ही हमें बताया गया था कि ओपन हार्ट सर्जरी हुई उनकी, फिर अब जाहिर है उनकी तबीयत भी नासाज है गालिबन इसी वजह से, वो फुल टाइम
وزیر اعظم بھی نہیں معلوم ہوتے ہیں. تو اب اگر پانی کے مسائل پہ اجلاس ہوتا ہے تو وزیر اعظم, نیشنل ایکشن پلان پہ ہے تو جب تک وزیر اعظم نہیں ہے وہ نہیں ہو, نیکٹا کا آج تک وزیر اعظم اجلاس صدارت نہیں کر سکے. یہ کس قسم کی حکومت ہے, کیسا یہ ملک ہے؟ ایسا اگر ملک ہوگا تو اس کو کشمیر تو دور کی بات, آپ کو اپنے ملک کے اندر مسائل نہیں طے کر سکتے. جیسے چیف خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے پرسوں کہا کہ جی ہمیں آپ نے راہداری کے منصوبے میں خیبر پختونخوا کو نہیں دیا حصہ, اگر نہیں دیا مغربی روٹ جو ہے وہ نہیں بن رہا ہے تو یہ پھر نہیں پورا ہوگا. تو اس قسم کے جب مسائل ہوتے ہیں نا, پھر آپ کشمیر جیسے مسئلے پہ جس کو دوسرے ملک نے اپنا اٹوٹ انگ قرار دیا ہوا ہے عملاً اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی میں, پھر آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. ایک امتیاز صاحب ٹریڈیشنل شکایات ہوتی ہیں, فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ہمارے, وفاق ہے ہمارا, تو وزیر اعظم سے شکایات ہوں گی. یہ شکایات جو ہمیں کل سننے میں ملی, جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب کہہ رہے تھے کہ انہوں نے تو کلبھوشن جادیو کا مسئلہ ہی نہیں اٹھایا وہاں پہ یو این میں. ایک بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم تو ان کے ساتھ ہیں جب پاکستان کی اور کشمیر کی بات ہوگی, لیکن یہ ذرا پاناما گیٹ کے اوپر اپنی جو پوزیشن ہے اس کو جلد سے جلد واضح کریں. تو ایسے ماحول کے اندر جب تیسری طرف سے تحریک انصاف آپ کو پتہ ہے اس وقت جلسے کر رہی اور ڈیڈ لائن دے رکھی, ایسے وزیر اعظم کی طرف سے ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ وہ ایک پالیسی کو لے کر چلیں گے ملکی مفاد کے اندر, اور انڈیا جو اس وقت جو میرا خیال ہے کہ بہترین قسم کی ڈرامہ کر رہا ہے اس کے اوپر, سرجیکل سٹرائکس کے اوپر, اس کو کاؤنٹر کریں گے؟ دیکھیے پہلے تو سراج الحق جیسے صاحبان بڑے محترم شخصیت ہیں, لیکن اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں پاکستان ہوتا تو اب پاکستان اور بھارت کے درمیان میرا خیال چوتھی جنگ بھی چھڑ چکی ہوتی اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا. کیونکہ جہاد کے نام پہ ان لوگوں نے جو ایک صنعت بنائی تھی, انڈسٹری بنائی تھی آج سے 20 سال پہلے, وہی ہمارے پاکستان کی جڑوں میں بیٹھا. انہی کے کیمپوں میں ہم جاتے تھے, مظفر آباد میں کہاں کہاں, جہاں دوسری طرف سے مجاہدین کو یہ ہمیں پیش کرتے تھے کہ دیکھیں جی یہ وہاں سے جہاد کر کے آیا. تو اللہ کرے کہ ان جیسے لوگوں کے ہاتھ میں اقتدار نہ آئے. دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ اب جہاد کی نیچر بدل گئی ہے. دوسرے چلے اب اللہ کرے کہ وہ اس بات پہ واقعتاً یقین بھی رکھتے ہوں. دوسری جہاں تک وزیر اعظم کی بات ہے, اللہ ان کو بھی ہدایت دے. معلوم نہیں ان کو کتنا سرمایہ چاہیے, کتنا پیسہ چاہیے, کتنا اور سیاسی اثر و نفوذ چاہیے کہ پاناما کے مسئلے پہ لے کے, جو کہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. ابھی میں امریکہ سے ہو کے آیا ہوں, وہاں پہ بار بار یہی بات ہوتی رہی, جو لوگ پاکستان کو جانتے ہیں, کہ وزیر اعظم تو سروائیو کیا ہے لیکن بڑے بھونڈے طریقے سے. اس لیے کہ اگر آپ میں اخلاقی جرت نہیں ہے, جبکہ آپ کی بیٹا بیٹی اور بیگم ایک بات تسلیم کر چکے ہیں, اس مسئلے پہ بنائیں پھر آپ یہ. تو آپ کی اگر انٹیگریٹی نہیں ہے پھر آپ کی اتھارٹی بھی نہیں ہو سکتی. تو اگر اتھارٹی نہیں ہے پھر آپ بھارت جیسے مسئلے یا کشمیر جیسے مسئلے پہ کسی صورت میں مؤثر کوئی پالیسی بھی اختیار نہیں کر سکتے, نہ ہی آپ قومی اتفاق رائے کی توقع کر سکتے ہیں. اجمل وزیر خان صاحب یہ بتائیے گا, آپ نے تمام سیاسی پارٹیوں کو ملتے ہوئے وزیر اعظم سے دیکھا اور ان کی شکایات بھی انہوں نے آ کر میڈیا کے اوپر بریفنگ کرتے ہوئے تمام لوگوں کو بتائیں کہ یہ شکایت ہے. ایسے موقع میں, ایسے حالات میں آپ کے خیال میں ہمارے وزیر اعظم صاحب مؤثر طریقے سے بھارتی جارحیت کا جواب دینے کی اہلیت رکھتے ہیں یا پوزیشن کے اندر موجود ہیں؟ دیکھیں فیصل, سب سے بنیادی بات جو امتیاز گل صاحب نے کی ہے وہ یہ ہے کہ مورل اتھارٹی ہوتی ہے کسی انسان کی, یا کسی پوسٹ پہ یا ہیڈ آف سٹیٹ ہو, چاہے جو بھی ہو. جب آپ کے اوپر اتنا پوری دنیا کا, یعنی یہ جو پاناما والا مسئلہ ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو شاید بھول گئے کشمیر کے چکر میں, لیکن باہر والے لوگ پوچھ رہے ہیں. نہیں بھولے, اور آپ جب اس پہ بات کرتے ہیں, جب آپ کی وہ اتھارٹی ختم ہو جاتی ہے اور آپ کسی سوال کا آپ کے پاس جواب ہی نہ ہو, اور اس پہ آپ نے یہ سمجھے کہ مٹی پاؤ والی پالیسی رکھ کر اس سے آگے آپ جانے کی کوشش کریں گے تو سوال تو اٹھیں گے. اچھا, دوسری بات آپ نے یہ کی ہے کہ کل میں اس حوالے سے, تو یہ چونکہ پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ تھا, تمام سیاسی جماعتی وہاں پہ گئے اور یہ ایک اچھا میسج گیا, اس میں یہ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ یہ جو مسئلہ ہے انڈیا کے حوالے سے جو ہمارا مسئلہ ہے, یہ ہماری قوم کا مسئلہ ہے, یہ کسی سیاسی جماعت کا مسئلہ نہیں, کسی حکومت کا مسئلہ نہیں ہے, یہ 20 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے. تو اس میں تو ہر صورت میں سب ہم ایک پیج پہ ہیں اور ایک لائن پہ ہے. تو مجھے بتائیں نا کون سی سیاسی پارٹی نے کل وزیر اعظم سے
से कहा है कि जनाब आदमी इधर आपने फॉरेन ऑफिस से कहिए कि एक्टिवेट करें दोबारा से एंगेज करने के लिए इंडिया को, ताकि दुनिया को भी पता चले कि ये हमारे आगे आगे हैं, हम इनको टॉप। हमारा मसला क्या है फैसल, हमारा मसला क्या है? हमारा मसला ये है सियासी जमातों का कि जब ये अंदर बैठे होते हैं एक दूसरे के साथ, तो इनकी फिर दोस्तियां ताल्लुकात एक दूसरे के साथ, उसके वो लैंग्वेज नहीं होता जो आप जलसे में देखते हैं, ये जो बैर प्रेस कॉन्फ्रेंस में है। अब मुझे तो अंदर का पता है बहुत सारी चीजों के, अंदर किस बंदे ने क्या बातें की है, यानी बीच में से लोग आपसे नाराज, मैं वैसे कह रहा हूं कि अंदर, अच्छा ये माहिर हैं लोगों को नाराज करने बात जो अंदर किसी ने क्या बात की है और बाहर आकर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते तो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। अच्छा, मसला ये है कि ये हम जो है ना, ये जो हमारी पॉलिसी है उसकी वजह से आप हुकूमत को बजाय, देखिए हुकूमत के साथ लड़ाई किस चीज पे होती है? इस चीज पे होती है ना कि जी गवर्नेंस, सबसे बुनियादी मसला गवर्नेंस का। ठीक है, यानी इस मुल्क में इस वक्त गवर्नेंस नाम की कोई चीज आपको कहीं पे नजर आ रही है? नहीं। अब जो इम्तियाज साहब बात कर रहे हैं कि अमेरिका तक सदाएं उठ रही हैं, सवाल उठ रहे हैं कि आपके प्राइम मिनिस्टर के हवाले से पनामा लीक्स का नाम आया हुआ है, क्या कर रहे हैं आप लोग? तो अब प्राइमरी मसला नवाज शरीफ साहब की जात के हवाले तो से मैं वही कह रहा हूं कि अब आप जब जब मेरी बात सुने, आप अब जब दुनिया को मैसेज जिस वक्त देते हैं या आप जो भी बात करते हैं तो उसके ऊपर आपके ऊपर जो सवालिया निशान मुल्क के अंदर, यानी अभी चंद दिन पहले रायवेंड में ये जो इमरान खान ने जो तकरीर की है, देखिए रियलिस्टिक, मैं एज ए पाकिस्तानी उस तकरीर को लेता हूं, नॉट एज ए किसी सियासी जुमात का, लेकिन जो बातें इमरान खान ने वहां पे वीडियो चलाकर बताई है या उसने वहां पे जो बातें की है कि ये जो सामने 60 करोड़ रुपए पे आपने अपने इर्द गिर्द पाकिस्तान के टैक्स मनी से आपने अपनी हिफाजत के लिए वो बनाए हुए, किस ये बातें तो सच है ना जी। अच्छा, फिर उसके बाद उस हुकूमत या उस वज़ीर आज़म टस से मस नहीं हो रहा, फिर आप बात करते हैं नेशनल एक्शन प्लान का। ये जो बातें आज यहाँ पे जो कौमी सलामती की जो मीटिंग हुई है, जो पॉइंट उठाए गए थे, ये आज से 2 साल पहले इस पे अमल दरामद करना चाहिए था, नहीं हुआ। पंजाब के हवाले से जब बात होती है, जनाब पंजाब में जी इधर नहीं आए, इधर न करें, उधर करें, इधर न करें, ये बच बचाव करके आज हम किस मकाम पे पहुंचे हुए। जैसे इन्होंने कहा वहां पे मगरबी बॉर्डर पे भी हमारा क्या पोजीशन है, ठीक है, देखे, और मशरकी बॉर्डर आपके सामने, फौज का क्या काम है? फौज ने तो एलओसी पे दूरबीन लगाकर बैठी हुई है ना, अगर कोई वहां से आता है उसकी ऐसी की तैसी कर लेता है। लेकिन अंदर, हम मुल्क के अंदर क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से लोग हमारे ऊपर उंगलियां उठा रहे हैं, वो हमारे अपने मसाइल है, करप्शन, गवर्नेंस। कम इश्यूज को छेड़िएगा, क्योंकि मैंने अगले सेगमेंट के अंदर आपसे यह भी पूछना है कि अब हल भी बताइए, ये इतने सारे मसाइल आप बता रहे हैं। देखिए फैसल, मैं सिर्फ एक बात आपको बता दूं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये जो पेट है ना, ये पेट, इसको अगर हम इस पे हाथ रखे कि बस अब बहुत हो गया इस पेट के ऊपर, तो कोई मसला नहीं है। मसला इस पेट ने बनाया हुआ है, और ये पेट है कि ये बढ़ता ही नहीं है, और बढ़ते इसका ये हाल हो गया कि हम किसी दुनिया में इस वक्त आप मुंह दिखाने के काबिल नहीं हो करप्शन के हवाले से। कब अजीब बात है, कुछ लोग बेचारे पार्कों के अंदर दौड़ते फिरते हैं ताकि पेट कम कर सकें, कुछ लोग मुल्क दर मुल्क भागते फिरते हैं कि ये पेट भरे। जज साहब, बुनियादी सवाल जो हमने सामने रखा हो, वो 2 चीजें अभी तक सामने आई हैं। एक ये कि हमारे भारत के साथ इस वक्त जो हालात हैं वो इस वक्त कंड्यूसिव नहीं है, लेकिन कोई सियासी पार्टी या कोई और स्टेक होल्डर ये बात नहीं कर रहा कि हमें भारत से बातचीत करनी चाहिए, इस हवाले से उनको बिठाना चाहिए टेबल के ऊपर, नंबर 1 फॉर कश्मीरी से, नंबर 2 ताकि पूरी कम्युनिटी, वर्ल्ड कम्युनिटी को पता चल ले कि पाकिस्तान जो है इनसे कह रहे कि आप बातचीत से मसला हल करें, इनको बेनकाब किया जाए। इसके ऊपर पहले आए कि ये क्यों नहीं हो रहा। कल सियासी पार्टियां मिली हैं इतनी, हमने तो किसी सियासी पार्टी के किसी सरबराह को नहीं सुना कि उन्होंने कहा हो कि ये रिवाइव करें ना जरा टॉक्स की ऑफर इनके साथ, ताकि दुनिया के अंदर बेनकाब हो। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि आप अगर थोड़ा सा खबरों में जाएं, जो बातचीत चलती रही, उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र को कांटेक्ट किया और उन्होंने कहा जी हम कशीदगी कम करना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि ये वॉर हिस्टीरिया इतना बढ़े। अच्छा, अब उसमें असल चीज़ ये है कि बातचीत करने की तो आपने बहुत दफ़ा बात की, लेकिन बातचीत भारत ने बामकसद करनी नहीं। पहले तो वो अवॉइड करता रहता है, फिर बामकसद। आज जो वो आपको कशीदगी कम करने की बात कर रहा है, वो आपको फिर उलझाएगा इन चीज़ों में और टाइम गेन करेगा ताकि कश्मीर में जो हालात हैं उनको वो टैकल कर सके। क्योंकि मोदी के आने के बाद से किसी भी वक्त मैंने नहीं देखा कि वो गुफ्तगू के लिए, नेगोशिएशंस के लिए मुखलिस हैं।
तो जंग- और ये एक जंग- स्ट्रेटेजी जंग होगी। फिर रास्ता तो नहीं है ना? नहीं, जंग होगी नहीं, जंग नहीं रास्ता, जंग रास्ता नहीं। देखिए बात सारी अच्छा, लेकिन अगर ये देखें, बात ये है कि अगर हम स्लिप करते जाएं इस केओस के अंदर, रोजाना की बुनियाद के ऊपर तीन मुकामात के ऊपर लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी होती रहे, वो कहते रहे कि उड़ी के अंदर आप हैं, बारामूला के अंदर आप हैं, तो ये खाई है एक ऐसी प्रेसिपाइस के ऊपर, मेरा ख्याल है फिर स्लिप मैं होते उस जाते पर भी हैं। आता हूँ, वो डिफरेंट चीज़ है। लेकिन ये जो सूरत हाल है, ये भारत की अपनी भारत डिनाइल में है। वो तहरीक जो कश्मीर में चली हुई है, वो अभी तक उस पर यकीन नहीं करना चाहता ज़हनी तौर पे कि ये वाकई हो सकता है। उसमें वो दुनिया को यही बावर कराना चाहता है, और ख़ुद भी शायद ये समझता है कि पाकिस्तान यहाँ से कुछ कर रहा है जिसकी वजह से ये कश्मीरी इस तरह निकले हुए हैं। बिल आखिर भारत जब हकीकत को समझेगा, हकीकत को तस्लीम करेगा, और ये कश्मीरियों की रेजिलियंस पे है, वो बेचारे बड़ी कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और हमारे ऊपर क्या है कि हमने इस स्टेज के ऊपर जो ह्यूमन राइट जो वायलेशंस हो रही हैं इतनी ज़्यादा, जो इतनी कत्ल गारत है, वो मजालिम भारत के बाहर हमने उसकी ब्रुटैलिटी जो है वो दुनिया में बेनकाब करनी है, और उसके लिए हमने कोशिश करनी है। उसके लिए प्लानिंग नहीं है कि आप उसके लिए इंटरनेशनल एग्जिबिशंस, फोटो एग्जिबिशंस ही करवा दें, वीडियो एग्जिबिशंस करवा दें, या उसमें सेमिनार करवाएं, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशनों को बुलाएं। सियासी पार्टियों ने की है अच्छा, कि आप बैनुल अक़वामी तौर पर प्लेटफॉर्म के ऊपर कश्मीर का मसला बात यह है कि उठाएं। वो आपका ज्यादा है, उधर आपका एम्फेसिस होना चाहिए, क्योंकि कश्मीरियों पे मजालम बंद होने चाहिए। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं कि क्या वायलेशंस होती रहें और ये सिलसिला इस तरह चलता रहे, नहीं। देखें, आज जिस सूरत हाल में हम हैं, वो परसेप्शन है जो भारत बनाने में कामयाब हुआ कि पाकिस्तान एपिसेंटर है टेररिज्म का, और पाकिस्तान ही करवा रहा है। ये कितने दुख की बात है कि पाकिस्तान में 50-60 हज़ार लोग मारे गए टेररिज्म से, टेररिज्म के हज़ारों वाक़यात हुए, और भारत में 2008 और 2015 के दरमियान कोई वाक़या ही नहीं है। एक पठानकोट होता है और उससे पहले वो बॉम्बे होता है, और उस वक्त में जब वहाँ कुछ नहीं हो रहा था, वो पूरी दुनिया को बावर कराने में कामयाब हो जाता है कि जी पाकिस्तान टेररिस्ट स्टेट है, पाकिस्तानी टेररिज्म करवा रहा है। तो ये क्या लेकिन आप देखें, आप सबसे ज्यादा मेरा ख्याल है आपको इस वक्त अमेरिका के रुख बदलने से ही शायद थ्रेट उतनी है। बात नहीं है। वो उन्होंने पिटीशन आज वो जो उधर से इनिशिएट की हुई थी इंडिया के बिहाफ के ऊपर, उन्होंने साइन नहीं की। वो ऑल द टेक्निकल रीजन की बुनियाद के ऊपर उन्होंने उसको जाली दस्तखत मौजूद थे, उन्होंने नॉकआउट कर दिया। लेकिन एक चीज आप देखें कि जब भी उनकी सुसन राइस आई, कैरी आया, वो हमें यही मैसेज दे के गया, और उनके वहां से स्टेटमेंट अभी जो लास्ट इशू हुई उसमें बड़ी स्ट्रांग स्टेटमेंट कि जी पाकिस्तान के को अभी बहुत उनके खिलाफ, लेकिन भारत का प्रोपोगंडा ये हम है साया कि ये ममालिक रियासती सतह पर कर रहे हैं। वो कहते हैं कि आप इनके खिलाफ एक्शन करें। देखिए, ये रियासती सतह पे बन जाता है जब हम उनको टॉलरेट करते हैं। देखिए ना, बात इतनी है सारी कि आप टेररिज्म को प्रमोट नहीं कर रहे, टेररिज्म के खिलाफ लड़ रहे हैं, सब कुछ, लेकिन परसेप्शन ये है कि यहाँ पे बाज़ कदम जमाते हैं और लोग जो हैं वो फ्रीली फिरते हैं, तो लिहाजा ये यहाँ पे आप उनको टॉलरेट कर रहे हैं। अगर आप उनको टॉलरेट नहीं कर रहे तो फिर उनके ऊपर कोई ना कोई आप अपनी रुकावट ला सकते हैं। आपका मफाद इसमें है कि आपकी परसेप्शन बदले। ठीक है, जब आप लश्कर तैयबा को या जैश मोहम्मद इनको इस्तेमाल नहीं कर रहे, जो मुझे पता है कि 2004 से आप नहीं कर रहे, तो स्टांस ये होना चाहिए था कि जनाब हम नहीं कर रहे और उनकी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर लें। दूसरी तरफ हमने एक तो ये जलसा बड़ा ओपन स्टेटमेंट है आपका, 2004 से पहले, इसका मतलब हम उन्हें इस्तेमाल कर रहे थे? नहीं, मैं आपको बताता हूँ जी। 2004 से पहले इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, हो ये रहा था कि 2004 से पहले वो इन्फिल्ट्रेशन करते थे। 2004 में जनरल मुशर्रफ ने जनवरी में ये यकीन दहानी कराई अमेरिका को भी और इंडिया को भी कि हमारी ज़मीन इस्तेमाल नहीं होगी, ये नहीं होगा। चुनांचे उस वक्त हमने इनको कहा कि अपने कैंप्स वगैरह उखाड़ें और यहाँ से निकल जाएं। वो वक्त था जब पंजाबी तालिबान वगैरह बने और हमारे खिलाफ हो गए, तो वो लड़ना शुरू हुए, यही कश्मीर के में जो कर रहे थे। और कुछ उनमें से ग्रोह जो हैं वो रोग एलिमेंट्स बन गए और उन्होंने इंडिपेंडेंटली ये काम करना शुरू किया। दुनिया को शायद उसका रोग एलिमेंट्स का इतना पता ना हो, लेकिन ये तो उनको पता है कि हमारे लीडर जो हैं जैश मोहम्मद के या लीडर्स हैं जो हमारे लश्कर तैयबा के, ये अपने बड़े बड़े जुलूस निकाल के निकलते हैं, फंड्स भी इकट्ठे करते हैं, सब कुछ नज़र आता है, तो वो एक परसेप्शन बाहर भारत प्रोजेक्ट करता है। मेरे ख्याल के मुताबिक रियलिटी से कहीं ज़्यादा परसेप्शन डेंजरस है, इस वजह से कि आप मुंह से जो जी चाहे कहते रहें, लेकिन दुनिया ये महसूस करेगी कि प्रैक्टिकली आप कुछ नहीं कर रहे। अच्छा, अब मैं सिर्फ एक चीज़ और ऐड कर दूं कि इस दौरान में फेलियर हमारा ये है कि एक तो हमने इस परसेप्शन को ख़त्म करने की कोशिश नहीं की, दूसरी तरफ भारत के हमारे पास इतने ज़्यादा वो सबूत कहते हैं हैं कि एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, वही, लेकिन हमने कोई कोशिश नहीं की। लेकिन दूसरी तरफ ये है
کہ بھارت کے اتنے ثبوت ہمارے پاس آئے، خود کنفیشنل سٹیٹمنٹس کہ ہم نے جی بنگلہ دیش بنوانے میں یہ کیا، مکتیبانی بنوائی ہم نے کامیابی سے، سری لنکا میں ٹیررزم کرایا، برہم دات بکتی ان کے پاس ہے جو ادھر ٹیررزم کراتا ہے، ہی از اے ٹیررسٹ، اس کے ساتھ ساتھ کلبھوشن آپ نے پکڑا، کشمیر میں کیا کراتے رہے، نیپال میں کیا، لیکن آپ نے کوئی نیریٹو بلڈ ہی نہیں کیا. یہ نیریٹو ہم نے ورلڈ کے اندر بلڈ کرنا ہے یا ہم نے ٹیک اپ انڈینز کے ساتھ کرنا ہے؟ یہ اگر میں یہ کہوں کہ آپ نے کرنا، آپ کا کام یہ ہے کہ آپ دنیا کو یہ باور کرائیں کہ پاکستان ٹیررزم نہیں کر رہا، ٹیررزم پاکستان میں ہو رہا ہے اور وہ بھارت کرا رہا ہے. اب یہ جو آپ نے اتنی، یہ دو لفظی بات ہے لیکن یہ پرسیپشن کی تبدیلی کے لیے محنت اور کام بڑے ضرورت تھی. ٹھیک ہے، آپ 10 سال 12 سال سے اس چیز کے اوپر کام کر ہی نہیں رہے، کام نہیں کر رہے. وزیر اعظم صاحب گئے یونائٹڈ نیشنز کے پلیٹ فارم کے اوپر، ہم نے پروگرام کیے کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ بات نہیں اٹھائی اور سشما سوراج صاحبہ لائکلی ہے یہ بات اٹھائیں گی، اور انہوں نے کشمیر بلوچستان کے حوالے سے یہ بات کی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ناظرین یہ جاننے کی کوشش کریں گے کیا حالات بننے جا رہے ہیں. محرم کے بعد عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم تو وزیر اعظم کو نہیں چھوڑیں گے، اسلام آباد بند کر دیں گے. What is the message we're sending out to the world؟ ایک طرف ہم بیڑا اٹھا رہے ہیں کشمیریوں کی وکالت کا اور دوسری طرف محاصرہ ہوگا. وزیر اعظم صاحب کیپٹل کے اندر جہاں آل پارٹیز کانفرنس کے اندر سجیسٹ کیا گیا تھا کشمیر کے حوالے سے، ہم اس کے اندر بھی نہیں بیٹھیں گے. ایگزیکٹلی یہ ہم وہی بات کر رہے ہیں ناظرین کہ دنیا کو ہم کیا میسج بھیج رہے ہوں گے. یہ وزیر اعظم صاحب کشمیر کا مقدمہ اور یہ سیاست. دیکھیے کشمیر کا مقدمہ ابھی لڑتے لڑتے پاکستان اس حالت کو تو پہنچ گیا ہے. امتیاز اسٹیٹمنٹ کو کوالیفائی کر دیں. میں کوالیفائی کر رہا ہوں. اب وہ اسی حوالے سے پرسیپشن کی بھی بات آ جاتی ہے. پرسیپشن کب خراب ہوئی؟ جب یہاں سے مداخلت کا سلسلہ شروع ہوا، جس کو مہمان تنظیمیں کہتے تھے، وہ جانی شروع ہوئیں. جنگوی اور لدھیانوی اور جلندری اور لکھوی اور یہ سارے لوگ ادھر ہی سے گئے نا. تو اس کی وجہ سے حافظ صاحب آج بھی ادھر ہی ہیں. جب کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو حافظ صاحب سڑک پہ آ جاتے ہیں. دنیا کیسے یقین کرے گی؟ ہم 200 ملین ہیں، بھارت 1 ارب اور 20 کروڑ ہے. وہ اسی حساب سے ہاتھ وہاں پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، منہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں کہ دیکھیں جی حافظ سعید سڑک پہ نکل آیا ہے. ایک حقیقت ہے جو ہمیں ماننی چاہیے. اور جب وہ حافظ صاحب کی تصویر جہاں جہاں جائے، اور پھر ایک کشمیر کمیٹی کے حافظ ہمارے مولانا صاحب ہیں، وہ مطلب ان دونوں کی شکلیں جب جاتی ہیں یا تصویریں جاتی ہیں باہر، تو کیا دنیا ہم پہ اعتبار کرے گی کہ واقعی وہ رستہ جو ہم کہہ رہے ہیں ہم نے اختیار کر لیا ہے، یا وہ رستہ جو ہم کہہ رہے ہیں ہم نے چھوڑ دیا، واقعتاً چھوڑ دیا ہے. سو یہ جو قول و فعل کا تضاد ہے، اس کی وجہ سے پاکستان کا اس وقت امیج سمجھنے کے زیرو ہے. دیکھیں نا، دیکھیں میں بات کر لوں پوری. جی پلیز. اگر واقعتاً پاکستان کے اس موقف کی کوئی پذیرائی ہوتی، کون سا ملک ہے جو وزیر اعظم کے خطاب کے بعد جنرل اسمبلی میں اور اتنے بڑے بڑے وفود کے جانے کے بعد جس نے پاکستان کے موقف کی حمایت کی ہو؟ لہٰذا OIC وہ ہجڑوں کا کلب ہے. دیکھیں OIC کی حیثیت کیا ہے مجھے بتائیں. ٹھیک ہے، اس میں بڑے بڑے ممالک ہیں، وہ امریکہ کے ساتھ ان کے لے پالک تھے، ان کے ساتھ مل کے جو کچھ انہوں نے امہ کا کام کیا ہے. خود سعودی عرب کے تعلقات اس وقت سب سے زیادہ اسرائیل کے ساتھ ہیں، یونائٹڈ عرب امارات کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ ہیں. لہٰذا OIC وغیرہ کو چھوڑ دیں. جب تک آپ کے اپنے گھر میں اعمال ٹھیک نہیں ہیں، اس وقت تک نہ OIC آپ کی مدد کرے گی، نہ پینٹاگون کرے گا، نہ اسٹیٹ، نہ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ یعنی برطانوی وزیر اعظم. تو میں جو گوش گزار کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ ہمارے جو یہاں پہ اعمال ہیں اس کی وجہ سے پرسیپشن خراب رہے گی ہے، اور بڑا مشکل ہوگا جب تک ہم کسی کو یہ نہ دکھا سکیں کہ آپ کی نظر میں یہ لوگ کھٹکتے ہیں ان مسائل کی وجہ سے، لہٰذا ان کو ہم نے بالکل واقعتاً ہم نے نیوٹرلائز کر دیا، ڈی موبلائز کر دیا ہے. ٹھیک ہے، تو جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا بیانیہ بدلے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ 30 اکتوبر کو یہاں پہ کیا ہوگا اسلام آباد میں، وہ دیکھیے شروع میں بھی ہم بات یہ کر رہے تھے کہ جب سیاست اور کاروبار مل جاتا ہے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ، وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تو آپ کے لیے میرے لیے یہ تو ہماری عیاشی ہے، جس کو کہتے ہیں دس اے لگژری آف انٹلیکچوئلس، کہ کہے گی جی یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. جو یہ کر رہے ہیں ان کے لیے تو بڑا منافع بخش کاروبار ہے.
یہ ابھی جو اجمل صاحب بھی جو کہہ رہے تھے کچھ دیر پہلے، لگژری سے زیادہ کوئی بہتر لفظ ہوتا یا سپرلیٹو ڈگریز کی استعمال کر جیسے سکتے اجمل صاحب ابھی کہہ رہے تھے نا کہ اندر بیٹھ کے لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جیسے سمجھ آتی کہ تو شیر و شکر ہیں، بہن بھائی ہیں، بھائی بھائی ہیں، بھائی انکل کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، تو لہٰذا انکل آپ مجھ سے خفا تو نہیں ہے نا، انکل آئی ایم سوری انکل میں آپ کے گھر آؤں گا، وہ کہتے ہیں باہر میں نے پبلک میں آپ وہاں پہ جا کے میں نے پبلک اور باہر کیا کہتے ہیں مودی کا جو یار ہے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. لہٰذا اس صورتحال میں بڑا مشکل ہے. امتیاز صاحب آپ کی جو پہلی والی آرگیومنٹ تھا اس کے اندر ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ پلیز کامنٹ بھی کیجئے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ it's a sin for a state to be small. اگر ہم جیسے جنرل صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ مکتی بانی کیا انہوں نے، بڑے پارسا بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، بلوچستان کے اندر گھسے ہوئے ہیں، ہم اپنے وزیر اعظم کو لتاڑتے ہیں اس کے اوپر، اور پاکستان جو ہے وہ ابھی تک شیڈ نہیں کر پا رہا جس امیج کی آپ بات کر رہے ہیں. دیکھیے سنگاپور کو تو کسی نے نہیں کہا کہ وہ بڑی بدنام ریاست ہے، بہت اتنا سا ملک ہے، اسلام آباد سے بھی چھوٹا ملک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اس کو کوریا کو تو کسی نے نہیں کہا ہے، اور بڑے ممالک ہیں، فلپین کو تو کسی نے نہیں کہا ہے. یعنی جہاں پہ کچھ ہوتا ہے، آگ ہوتی ہے، وجہ سے دھواں نکلتا ہے. وہ انگریزوں نے کولونائز کیا تھا ان کو. اچھا دوسری شروع میں ایک بات بھول گیا، سوری میں ان لوگوں کو وقت دے رہا ہوں. وہ جو میں نے بات کہی کہ ابھی یہ وقت ہے ہمیں یہ بھی سوچنا ہے بڑے غور سے، چونکہ میں جس فورم سے ہو کے آیا وہاں انسان بالکل بے بس خود کو پاتا ہے کہ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس ملک کے 20 کروڑ عوام کی بقا ہمیں عزیز ہے، یا کشمیر میں اس وقت جو ہو رہا ہے وہاں پہ حقوق انسانی کی پامالیاں ہو رہی ہیں، وہ ان کو بار بار ہم ایک بنیادی اپنی اس پالیسی کا نقطہ بنا کے ان ہمارے جو 20 کروڑ عوام کے مفادات ہیں ان کو داؤ پہ لگا دیں. یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے جو میرا خیال ہے اس ریاست کو بھی کرنا ہے. امتیاز صاحب I would respectfully submit، اگر یہ پروپوزیشن وہاں پہ پیش کی گئی ہے، یہ موازنہ پیش کیا گیا، تو میرا خیال ہے تھوڑا سا انفیئر. میں موازنہ کی بات نہیں کر رہا، میں ایک بطور پاکستانی کے میں یہ بات کر رہا ہوں، میں چوائس کی بات کر رہا ہوں کہ 20 کروڑ عوام کی بقا اور ان کا مستقبل ہمیں عزیز ہونا چاہیے، یا ایک ایسا خطہ جس کو بھارت اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی میں اپنا اٹوٹ انگ قرار دے چکا ہے اور کسی بھی صورت اس نے چھوڑنا نہیں ہے، اس کے لیے ہم اپنی وکالت کرتے رہیں اور خود کو بلیڈ کرتے رہیں. تو امتیاز صاحب لیکن دیکھیے آپ اسی خطے کا حصہ آپ کے پاس بھی موجود ہے، اسی خطے کے حصے میں وہ لوگ بھی رہتے ہیں جو اس پار اس خطے کے اندر اس وقت کرفیو کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، تو کوئی رسپانسبلٹی. میں یہ نہیں کہہ رہا، آپ چوائس کی بات، میں چوائس کی بات کر رہا ہوں بطور ایک ملک کے. ٹھیک ہے، ایک ایسا ملک جس کو ایک ملک بھی اس وقت گھاس نہیں ڈال رہا، صرف یہ ڈر ہے کہ جی اس کے پاس چونکہ ٹیکنیکل نیوکلیئر ویپنز ہیں، اگر گڑبڑ ہوگی تو ہو سکتا ہے یہ نیوکلیئر ہتھیار چلا دیں. ٹھیک ہے. اجمل صاحب یہ بتائیے گا بریفلی، میں آپ جاننا چاہوں گا عمران خان صاحب کے حوالے سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بند کر دیں گے، تو میاں صاحب کے پاس کیا چوائسز رہ گئی ہیں؟ پیپلز پارٹی کی چوائس رہ گئی ہے، ایم کیو ایم کی چوائس رہ گئی ہے، پھر کندھے آپ دیکھیں گے مل رہے ہوں گے سیاسی پارٹیوں کی طرف سے میاں صاحب کو. دیکھیں وہ تو پہلے سے طے شدہ فارمولہ ہے جس کے اوپر یہ جن جماعتوں کی آپ نے بات کی ہے، یہ تو پہلے بھی میاں نواز شریف، اور کل بلاول بھٹو نے بڑی کرسٹل کلیئر بات کی ہے جب اسے کویسچن کیا گیا کہ بھائی اس نے کہا کہ وہ پھر بات تو یہ آ جاتی ہے نا، ادھر مصیبت یہ ہے کہ اگر آپ کرپشن کے خلاف بھی اٹھتے ہو تو آپ کہتے ہو جمہوریت کو خطرہ ہے، وہ پھر آئی سی یو میں آپ داخل کر دیتے ہو، پھر بات تو اس نے تو اپنی بڑی کرسٹل کلیئر بات کر دی کہ جمہوریت، یعنی نواز شریف کے خلاف اگر کوئی بات آپ کرپشن کے خلاف کرتے، اس کا مطلب یہ ہے اس ملک میں کہ آپ جمہوریت کے خلاف لگے ہوئے، یعنی جمہوریت کا نام میاں نواز شریف ہے اور اس کا خاندان ہے اور اس کا بھائی چیف منسٹر ہے اور مسلم لیگ نون ہے. اس کے علاوہ جو پارلیمان میں بیٹھ کے پارلیمان، اچھا میں ایک بات اور، یہ بار بار آپ پارلیمان کی بات کرتے ہیں، مجھے میرے بھائی صرف اتنا بتا دے کہ اس پارلیمان میں ہم بھی ادھر ہیں، آپ بھی ادھر ہے، آپ مجھے بتا دیں اس پارلیمان نے کیا بھی کیا ہے، اس کے قراردادوں کی کیا پوزیشن ہے، انہوں نے یہاں پہ کتنے ڈیبیٹ کرائے اور کن چیزوں پہ، یا انٹرنل آپ کا یا ایکسٹرنل. آج جو امتیاز گل بات کر رہے ہیں کہ جی پاکستان آئسولیشن، دیکھیں کس نے کیا؟ آپ کے حکمرانوں نے کیا نا جی، جن کی رسپانسبلٹی تھی، انہوں نے یہاں پہ بیٹھ کر اپنے ذاتی مفادات دیکھیں تعلقات انہوں نے رکھے ہیں پرسنل. اچھا یہ مفادات کی جنگ جو ہے صرف حکمرانوں تک محدود نہیں، بات سنیں اور ہلکا ہے دیکھیں یا ہلکا ہے اثر بھی اس کے اندر شامل ہے. میری بات سنیں، جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے نا، جو ذمہ داری ہوتی ہے، وہ تو اسٹیٹ کی ذمہ داری جو اس کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں نا، جو حکمران ہوتے ہیں، پہلے تو اس کی
میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دوسرے نہیں ٹھیک ہے، ہیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جس کی ریسپانسبلٹی تھی، جس آئین کے تحت انہوں نے حلف اٹھایا ہے، کیا اس آئین کی انہوں نے پاسداری کی ہے؟ جو ایم پی ہے، جو ایم این اے، جو منسٹر، جو وزیر اعظم، جو وزیر اعلیٰ جنہوں نے حلف اٹھایا ہوا ہے، کیا وہ اس کی پاسداری کر رہے ہیں؟ اگر اس کی کر رہے ہیں، پارلیمان کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے، تو پھر ہم آئسولیشن میں کیسے جا کیا سکتے ہیں؟ کانفلکٹ جنریٹ ہونا؟ مجھے 30 سیکنڈ میں آپ کو یہ کیا ہونے والا ہے اسلام آباد کے اندر، دیکھیں یہ میری بتا بات دیجئے۔ میرا اپنا جو وہ ہے، دیکھیں جو عمران کا سٹانس ہے وہ تو آپ سب کے سامنے کلیئر ہے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں ایک بڑا پوائنٹ آ رہا ہے، اگر عمران نے پلس کر دیا، یعنی درنا یا یہ جو کر رہے ہیں وہ پلس کر دیا، یہ پلس ہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں بند کر دیں گے ہم اسلام آباد۔ پلس کا ایک اور چیز کا پلس، اگر ویسے مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی کہ وہ ایمرجنسی پلس کیا تھا کہ مشرف صاحب نے کیا، پلس نہیں مجھے سمجھ میری آتا۔ بات سنیں، آپ سمجھے نا، ابھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ پلس کیا ہوتا ہے۔ وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے اس وقت نیشنل اسمبلی سے بھی استعفے دے دیے، اور اگر کسی موقع پہ انہوں نے خیبر پختونخوا حکومت کی بھی قربانی دے دی، تو پھر کیا کریں گے نواز شریف صاحب؟ تو یہ چیزیں چل رہی نئے انتخابات۔ امتیاز گل صاحب، کیا ممکن ہے ایسے حالات میں کہ عمران خان جیسی بڑی پارٹی جو اسلام آباد کو بلاک کرے، اور اس نے یہ ثابت کیا، دیکھیں یہ کوئی مانے یا نہ مانے، اکیلے اس نے یہ ثابت کر دیا، یہ جو ابھی رائے گنج میں بڑا مارچ تو ثابت کیا، ٹھیک ہے، ایفیکٹو مارچ کیا، بڑا مارچ کیا، ایفیکٹو تو پتہ نہیں اب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ جل صاحب مختصراً صاحب بتائیے گا، یہ پرائم منسٹر صاحب اس وقت جس پوزیشن کے اندر موجود ہیں، تو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ایفیکٹولی کاؤنٹر کریں گے انڈیا کو، ایفیکٹولی کاؤنٹر کریں گے عمران خان صاحب کو؟ دیکھیں جی، عمران خان لگتا ہے کہ ان کی وری نہیں ہے، وہ کہ اس کے اوپر جو بھی سٹیٹمنٹ دیتا ہے اس کا ہر وقت بیان اس کے خلاف آتا رہتا ہے، اور پوری ٹیم لگی ہوئی ہے اس کام پہ۔ لیکن جو کرپشن کا قصہ ہے جو عمران خان ایڈریس کرنا چاہتا ہے، اس میں عمران خان کو اگر آپ چھوڑ دیں تو باقی یوں لگتا ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس ایک موجود ہے پورے پولیٹیکل سٹرکچر میں کہ یہ کوئی ایشو نہیں ہے، اس کو ایڈریس نہیں کرنا۔ نتیجہ یہ کہ عمران خان اکیلا کیا کر لے گا؟ بلکہ اس کو آپ یوں لے لیجئے، میں ایک سٹیپ اور آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں۔ ہم نے یہ بہت دفعہ کہا، چیف آف آرمی صاحب بھی کہتے رہے کہ جی ہم نے کرپشن اور ٹیررزم کا نیکسس توڑنا ہے۔ اب وہ چپ کر گئے، اب نہیں کہتے، کیونکہ قوم کا جو پولیٹیکل لیڈرشپ کا کنسنسس اس پہ ہے کہ فوج اپنا کام کرے، یہ کیا بات کرتے ہیں، یہ ڈیموکریسی کو تھریٹ ہے بہت بڑی۔ یعنی اندر ایک کنسنسس ہے کہ کرپشن جو ہے وہ جائز ہے، اس کا کوئی تصاب نہیں، اس پہ کوئی بات نہیں ہوگی۔ جس دن آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ جی ہم نے انٹیریئر سندھ میں رینجر نہیں جانے دینے، آپ نے یہ کہا جی پنجاب میں لٹکا کے بیٹھے ادھر نہیں دینے، ایک ایشو یہ، دوسرا کرپشن کا نیکسس نہیں آپ نے توڑا۔ جلسہ پھر بھول جائیں نا پھر کشمیر کے مسئلے کو، نہیں بھول اے پی سیز اور یہ جو مشترکہ اجلاس بلانے، تو پھر وہ تو باہر کی بات ہے نا، میں آپ کو یہاں کا کہنے لگا کون سی پارٹی جس دن آپ نے پروپوزیشن ہے، پہلے کون سی پارٹی کشمیر کے خلاف تھی جو یہ اے پی سی کی ضرورت پڑ گئی؟ کشمیر کے معاملے میں کوئی کشمیر پہ تو کسی نے کبھی اعتراض نہیں کیا، لیکن یہ میں آپ کو سٹیٹمنٹ آپ کے ادھر دے رہا ہوں کہ جس دن آپ نے آپریشن وائنڈ اپ کیا، یہ دھندا ٹیررزم کا پھر شروع ہو جائے گا۔ اس میں کراچی کے اندر سب سے زیادہ پرابلم مجھے نظر آتی ہے، وہ کہ ایم کیو ایم تھوڑا سکڑ گئی ہے، لیکن جو کراچی میں مسئلہ بہت بڑا تھا وہ پیسے کا تھا۔ جی جلسہ 30 سیکنڈ، لاسٹ 30 سیکنڈ ریپ اپ کر لیجئے گا۔ میاں صاحب کو آگے کیا کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ؟ میاں صاحب کو میں تو نہیں کچھ کرتے ہوئے دیکھ رہا، کچھ نہیں کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، مزے کرتے ہوئے دیکھ رہے، مزے کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب آپ نہیں چل رہا ہے، وہ چل ہی رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کرپشن کے خلاف دیکھیں جو بات آپ نے کی ہے نا لاسٹ، جب تک معاشی دہشت، میں بالکل جن صاحب کی اس بات سے وہ کرتا ہوں، جب تک آپ معاشی دہشت گردی کو ایڈریس نہیں کرتے، آپ دوسرے دہشت گردی کو صرف فار ٹائم بھی کر سکتے ہو، فار ایور آپ ختم نہیں کر سکتے، یہ یاد رکھیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، امتیاز گل صاحب، اجمل وزیر خان صاحب، نفیس ذکریہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے پہلے سیگمنٹ کے اندر، اور اشرف جہانگیر قاضی صاحب موجود تھے۔ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا، فیصل شکیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔